बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सुल्तान महमूद गजनवी की किस्त नंबर 28 में बयान कर रहे हैं। गौर और हरात के हाकिम की शिकस्त का जिक्र हम कर रहे हैं। तो दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी गौर और हरात पर कभी हमला आवर ना होता और ना ही वहां रज़मगाह पर बर्पा करता, लेकिन गौर और हरात के इलाके में करामता ने शोरिश बर्पा कर दी थी और वहां का हाकिम मोहम्मद बिन सूरी करामती होकर सुल्तान महमूद के खिलाफ बगावत और सरकशी इख्तियार करते हुए सुल्तान से टकराने पर उतर आया था। इस जगह पर यह बता देना भी जरूरी है कि इस जमाने में मिस्र के अंदर अबैदियों की हुकूमत बड़े जोर शोर से कायम थी। इन्हीं अबैदियों को तारीख के उराक में फातमीन भी कहा जाता है। लोग खुद खिलाफत के मदई और बगावत के खिलाफत के रकीब और जानी दुश्मन थे। सुल्तान महमूद गजनवी अब्बासियों की तरफदार और अपने आप को अब्बासी खलीफा का खादम जानता था। मिस्र का फरमानरवा हाकिम बिन अजीज अबीदी था। हाकिम बिन अजीज अबीदी को सुल्तान महमूद गजनवी की रोज बरोज ताकत और शोहरत के मटाने और नुकसान पहुंचाने का बहुत ख्याल और शौक था। करामतियों की पंजखानी और बर्बादी के लिए सुल्तान महमूद ने सिंध, सिस्तान और खरासान वगैरह में जो कोशिश की थी, इन सब का हाल सुनकर मिस्र का हुक्मरान हाकिम अबीदी महमूद गजनवी का जानी दुश्मन बन गया था। इसने एक बार सुल्तान महमूद के पास अपना एलची भी मिस्र से गजनी भेजा था। क्योंकि जिस कासिद को इसने भेजा था वो करामती था, लिहाजा करामती होने की वजह से सुल्तान महमूद ने इससे गुफ्तगू नहीं की थी और इसे जलील करके निकलवा दिया गया था। हाकिम बिन अजीज अबीदी अगरचे करामती ना था, लेकिन इसको करामता से इसलिए हमदर्दी थी कि करामता से इसका मसलक कुछ मिलता जुलता था। नीज ये कि अब तक करामता की तमाम तर कोशिशें खिलाफत अब्बासिया और इसके मुतसलीन को नुकसान पहुंचाने में सर्व हुई थी। इसी जमाने में करामता भी हाकिम बिन अब्दुल अजीज अबीदी को अपना सरदार और मरबी मानने लगे थे, क्योंकि हाकिम अबीदी ने इनकी हिम्मत अफजाई की थी। इसके अलावा हिंदुस्तान में जो तहरीक ब्राह्मणों की कोशिश नशो नमा पा रही थी, इसमें शुरू से ही करामता शरीक थे और उन्होंने हाकिम बिन अजीज अबीदी से इमदाद तलब की थी। अब हाकिम अबीदी को अनंतपाल की तैयारी और हमला आवरों का नजूबी इल्म था। यही वजह थी कि जिस वक्त अनंतपाल सुल्तान महमूद गजनवी के साथ पेशावर के नवा में टकराया था, तो गुजरात तक के लश्कर इसकी मदद के लिए आए थे। किसी करामती का महल का पेशावर में अनंतपाल के जेरे इल्म मौजूद होता साबित नहीं है, मगर करामता ने अपने लिए दूसरा मैदान तजवीज कर लिया था और हिंदुओं को इसका इल्म था, इसलिए उन्होंने करामता को पेशावर की तरफ आने की ज़हमत नहीं दी थी। इस मामले की मजीद तफसील कुछ इस तरह है कि मिस्र से कुछ जहाज इमदादी लश्कर लेकर सुल्तान की बंदरगाह देवल पहुंचे थे। सिंध की बंदरगाह देवल पहुंचे थे। इसके साथ ही मिस्र के हुक्मरान हाकिम बिन अजीज अबीदी का कुछ सफीर मुल्तान के हाकिम दाऊद बिन नसर के पास आए थे। चूंकि दाऊद बिन नसर भी करामती था, इसको खलीफा मिस्र यानी हाकिम बिन अजीज अबीदी की बैत पर आमादा करके महमूद गजनवी के खिलाफ जंग पर मुस्तैद किया गया था। चुनाचे जो जहाज मिस्र से आए थे वो देवल की बंदरगाह पर नंगर अंदाज हुए थे और इनमें जो मिस्री लश्कर आया था वो मुल्तान पहुंचा। इस मौके पर दूर और नजदीक और आसपास के करामती भी मुसल्ला होकर मुल्तान पहुंचे। इसी तरह मुल्तान में करामतियों के एक बहुत बड़ा मजमा इज्तिमा जमा हो गया था। यही वो वक्त था जब इन्हीं करामतियों के लश्कर का एक गुस्सा गौर के जाहिल और पहाड़ी इलाके में खुफिया तौर पर पहुंच चुका था। उधर अनंतपाल ने लाहौर से पेशावर की जान कूच किया। इधर मिस्री सफीरों और करामती मनाजरों ने मोहम्मद बिन सूरी और इसके नवा के जहर रियाया को सुल्तान महमूद गजनवी की मुखालफत और बगावत पर आमादा करना शुरू किया। चुनाचे ठीक इसी जमाने में जब पेशावर के मैदान में सुल्तान और राजा अनंतपाल आमादा पैकार थे, मुल्तान और गौर में वक्त इल्म बगावत बुलंद किए गए थे। सुल्तान महमूद ने इन्हीं करामतियों का जोर तोड़ने और इनकी कार्रवाइयों का सद्देबाब करने के लिए गौर, हरात और इसके नवाही इलाकों का रुख किया था।
دوسری طرف غور اور ہرات کے حاکم محمود سوری کو بھی خبر ہو چکی تھی کہ اس پر ضرب لگانے کے لیے سلطان محمود غزنوی بھی ایک لشکر لے کر غزنی سے نکل چکا ہے۔ چنانچہ اس نے بھی اپنے لشکر کو استوار کیا اور غور کے نواح میں اس نے سلطان محمود غزنوی سے ٹکرانے کا عزم کر لیا تھا۔ غور اور ہرات کی اس مہم میں سلطان محمود غزنوی اپنا آدھا لشکر لے کر روانہ ہوا تھا اور آدھا لشکر اپنی مرکزی شہر غزنی میں ہی چھوڑ گیا تھا۔ اپنے بڑے سلاروں میں سے عبداللہ طائی ارسلان کچھ دوسروں کو بھی اس نے غزنی میں ہی رکھا تھا تاکہ اس کی غیر موجودگی میں کسی اور سمت سے کوئی دشمن ساتھ اٹھائے تو اس مناسب وقت پر اس کو آسان طریقے سے اس پر ضرب لگائی جا سکے۔ اپنے ساتھ سلطان نے ایاز بن اسحاق کے علاوہ عبداللہ قراتگین، نیالگین اور التوان تاش کو رکھا تھا۔ چنانچہ بڑی تیزی سے غور کے علاقوں کی طرف پیش قدمی کرتے ہوئے سلطان محمود اپنے لشکر کے ساتھ اس جگہ جا پہنچا جہاں غور اور ہرات کے حاکم محمد بن سوری اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیے ہوئے تھے۔ اس طرح دونوں لشکر ایک دوسرے کے سامنے آمنے پڑاؤ میں رکھ کے کھڑے ہو گئے۔ اگلے روز دونوں لشکروں نے اپنی صفیں درست کرنا شروع کی تھی۔ سلطان محمود غزنوی نے حزب معمول اپنے لشکر کو 3 بڑے اور ایک چھوٹے حصے میں تقسیم کیا۔ بڑے 3 حصوں میں سے ایک اپنے پاس رکھا۔ ایاز بن اسحاق کو سلطان نے اپنے ساتھ مرکزی حصہ میں رکھ دیا۔ لشکر کے دائیں پالو کی کمانداری عبداللہ قراتگین اور بائیں حصہ کی سپہ سالاری احمد نیالگین کو سونپی گئی، جبکہ چوتھا حصہ جو باقی 3 حصوں کی نسبت تھوڑا چھوٹا تھا وہ التون تاش کی کمانداری میں دیا گیا اور اسے پڑاؤ کی حفاظت پر مقرر کیا گیا تھا۔ اس کے بعد جنگ کی ابتدا ہوتی ہے۔ غور اور ہرات کے کرامتی حکمران محمد بن سوری نے کی۔ چنانچہ اس نے اپنے لشکر کو قلعہ گمنامی سے نکلتے خوفناک اسیب کانٹے دار جھاڑیاں بچاتی ہمزوم اور زمین کے سرد و میدان سے دفتر اٹھتی کالی آندھیوں کی طرح آگے بڑھا۔ اس کے بعد وہ سلطان محمود غزنوی کے لشکر پر خوف بھری تاریکیوں میں سینے میں آتف شاں بھرتے گرم تند لاوے کی چیختے چلاتے کھولتے لمحوں اور دوزخ نما ماحول میں ترارے بھرتے خوف کی طرح حملہ آور ہوا تھا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے سب سے پہلے سلطان محمود غزنوی اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ آگے بڑھا۔ پہلے اس نے سایوں ماحول کو پاش فضاؤں کو ریزہ ریزہ کر دینے والی صداؤں میں تکبیریں بلند کی۔ اس کے بعد دشمن پر وہ عذاب شکنی طاری کرتے آگ اور خون کے پیغام، ارادوں میں ذلت امیز پسپائی بھر دینے والی جنونی کیفیت کے شرارے اور آنکھوں کی سیر کاری میں حیات کے ویران گوشے کھڑے کرتے ہوئے تپتے صحرا کی طرف ٹوٹ پڑا۔ تو دوستو، سلطان کے ساتھ ہی ساتھ عبداللہ قراتگین نے بھی اپنے کام کی ابتدا کی۔ چنانچہ وہ بھی دشمن کے بائیں پہلو پر موت اور حیات کا راز کھولنے، تقدیر کے بدترین بگولوں ستاروں کے قافلوں پر کمند ڈالتے شمشیر زنوں جنگجوؤں اور سلط گروں جذبوں کے محرابیں اور بسارتوں پر اترتے عکس تک ستم خوردہ میں تبدیل کر دینے والی تباہی کی عداوت اور انتقام کی خونخواری کی طرح حملہ آور ہوا تھا۔ عبداللہ قراتگین کے ساتھ ہی ساتھ احمد نیالگین بھی اپنے لشکر کو متحرک کر چکا تھا۔ چنانچہ وہ بھی محمد بن سوری کرامتی کے لشکر کے دائیں پہلو پر فخر اور سرفرازی کی پستی اور ذلت آسودگی اور سکھ کو مایوسی اور غم میں تبدیل کرتی قہر انگیز تباہی، دشمن کے ہر نسب و لعین کو مسلوب کرنے والا انتہا خوف اور فاقہ کشی کے سراب کی طرح حملہ آور ہوا تھا۔ یوں غور کے نواح میں دونوں لشکر بھوکے پیاسے مسافروں کی طرح ایک جان انگیزی میں ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے تھے۔ ہر کوئی سرکش آندھیوں اور بے روک طوفانوں کی طرح حملہ آور ہوتے ہوئے اپنے مد مقابل کو مجبور اور ہمامہ نصیب اور درآمدہ کرنے لگا تھا۔ زندگی کے لیے درد کرب کے باب کھلنے لگے تھے۔ کچھ دیر تک دونوں لشکر بڑے ہولناک انداز میں ایک دوسرے سے ٹکراتے رہے۔ میدان جنگ کے اندر بڑی تیزی سے ماتمی سائے، دیکھتی آگ، اشوب زخم، درد بھری نفرتیں، دکھ بھری لہروں کے بھنور، تباہی کے ناصر، فتح کی دوڑ، ویرانیوں تیراگی، قرب کی سانسیں اور موت اور نیستی کے بگولے نقص کرنے لگے تھے۔ آخرکار سلطان محمود غزنوی نے کرامتیوں کے ایک لشکر کو بدترین شکست دی اور ان کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتار دی اور غور اور ہرات کے حکمران محمد بن سوری کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ہوتے ہی بقول مورخین وہ خودکشی کر گیا تھا۔
जिस वक्त सुल्तान महमूद गजनवी गौर और हरात के हुक्मरान मोहम्मद बिन सूरी की मसरूफ जंग था, एंड इस वक्त मुल्तान का हुक्मरान दाऊद बिन नसर अपने लश्कर को लेकर सुल्तान महमूद गजनवी के इलाकों में दस्त दराजी करने लगा था। शायद मुल्तान के हाकिम दाऊद बिन नसर को यह उम्मीद थी कि गौर और हरात का करामती हुक्मरान सुल्तान महमूद गजनवी को नुकसान पहुंचाने और इस पर हावी होने में कामयाब हो जाएगा। इसी बना पर मुल्तान के हुक्मरान दाऊद बिन नसर ने यह इरादा किया कि इसी दौरान वो भी अपनी कार्रवाई की इब्तिदा करें और सुल्तान के इलाकों पर हमला आवर होकर दूर तक तबाही और बर्बादी का खेल खेलने के साथ साथ अपने लिए फवाद भी हासिल करें। चुनांचे गौर और हरात के हुक्मरानों को बदतरीन शिकस्त देने और इसका खात्मा करने के बाद सुल्तान ने अपने लश्करियों को सस्ताने का मौका फराहम किया। इस वक्त तक सुल्तान के पास मुखबर पहुंच चुके थे और उन्होंने सुल्तान को इतला कर दी थी कि मुल्तान का हाकिम दाऊद बिन नसर मुल्तान के इलाकों पर हमला आवर होकर तबाही और बर्बादी की खेल की इब्तिदा कर चुका है। तो दोस्तों, इसके साथ ही इजाजत चाहते हैं कल तक के लिए। कल हम इंशाअल्लाह ताला इससे आगे आपके सामने पेश करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।